अरे आप आ गए? अरे हाँ आ गया मैं। भूख लग रही है आप? हाँ बहुत भूख लगी हुई है, कुछ ढूंढ फ्रिज रहा हूँ में क्या खाने ढूंढ के लिए। कुछ खाने के लिए है क्या? खाने के लिए बिल्कुल है, खाना गर्म हो रहा है, आप बैठें। जब तक खाना गर्म हो रहा है मैं आपको चाय दे दूँ? हाँ बिल्कुल, मुझे चाय दे दो। तो खाना गर्म हो रहा है, क्या बनाया आज? कुछ अच्छा सा ही लग रहा है मुझे। अच्छा सा है। अच्छा और बताएं आपका कैसा रहा मीटिंग मीटिंग अच्छी और रही। सब कुछ? हमारी अच्छा बोर्ड रहा। मीटिंग भी थी आज और चर्च की कुछ और चीज़ों को हमने डिस्कस करना था। लेकिन आपके लिए मेरे पास एक सरप्राइज़ है। अरे वाह। आप उस सरप्राइज़ को देख के खुश हो जाएंगी। सच्ची चाय के साथ सरप्राइज का मज़ा ही कुछ और होता है। बिल्कुल। आपको पता है काशिफा, हमने बच्चों के साथ ईस्टर के प्ले पर जाने का प्रोग्राम बनाया था और एल्डर का फ़ोन आया था कि टिकट्स टिकट सारी नहीं ख़त्म हुई। आज मैं वहीं था तो एल्डर ने मुझे बुलाकर पास कहा कि उन्हें टिकट जो है मिल गई हैं और उन्होंने कहा कि फ़ौरन आकर टिकट्स ले लो, और मैं वो टिकट सारी ले आया। वाह, इलियास आपने क्या खुशखबरी सुनाई है। बच्चे तो एक्साइटेड हो जाएंगे। बच्चे बहुत एक्साइटेड हो जाएंगे क्योंकि वो इस प्ले पे जाने के लिए वाकई में वो बहुत देर से बहुत बात कर उदास रहे हो गए थे। थे कि उनको पे टिकट्स नहीं मिल रही हैं। काशिफा, मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही अहम वक्त होगा कि हम अपने बच्चों के साथ जो है उस प्ले पर जाएं, बिल्कुल। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह की मौत और खुदावंद यीशु मसीह के क़यामत के बारे में अब ये वक्त है कि वो उसे सीखें। बिल्कुल। और मैं चाहूँगा कि इससे पहले कि हम इस प्ले पर जाएं और वहाँ पर बैठ के एंजॉय करें, क्यों ना हम बच्चों के साथ एक दिन पहले जो है इसके बारे में बात करें, खुदावंद यीशु मसीह की मौत और क़यामत के बारे में, और उन्हें बेहतर तौर पर समझाएं। इलियासिफ, ये तो वाकई में बहुत अच्छा होगा कि हम कुछ देर के लिए बच्चों के साथ बैठें और उनको खुदावंद यीशु मसीह की मौत और उनके जी उठने की इस कहानी के बारे में बताएं, क्योंकि मैं आज भी जब इस सारी कहानी के बारे में सोचती हूँ तो बहुत एक्साइटेड हो जाती हूँ। मैं भी हो जाता हूँ, क्योंकि आप देखें कि ये उस वक्त का वाक़या है जब खुदावंद यीशु मसीह किस तरह शहाना तौर पे यरूशलेम में दाखिल हुए और लोगों ने अपने कपड़े उनके रास्ते में बिछाए और खजूरों की डालियाँ उनके सामने बिछाईं और होशाना के नारे लगाते थे। और वो इंतज़ार कर रहे थे एक सियासी लीडर का जो आएगा और उन्हें रूमी हुकूमत की ग़ुलामी से आज़ादी दिलाएगा। बिल्कुल, वो एक सियासी लीडर की तवक्को कर रहे थे, एक ऐसे मसीहा की जो कि उन्हें रूमी हुकूमत की ग़ुलामी से है जो बचा सके। लेकिन हम यहाँ देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह का मकसद जो है वो बहुत बड़ा था। बिल्कुल। हम देखें कि खुदावंद यीशु मसीह की जब यरूशलेम में दाखिल होते हैं तो उनकी पेशगोइयाँ जो थीं, जो कि पुराने अहदनामे में मिलती हैं, वो पूरी होनी शुरू हो गई। और हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो उस पेशगोइयों को पूरा कर रहे थे और खुदावंद के उस इंतज़ाम को जो उन्होंने बनी नौ इंसान के लिए बनाया था उसकी तरफ जो थे वो गामज़न थे। काशिफा, यहाँ हम देखते हैं कि दर हकीकत जो इसराइली थे वो सिर्फ़ और सिर्फ रूमी हुकूमत की ग़ुलामी से बचना चाह रहे थे, लेकिन वो इस चीज़ का अंदाज़ा ही नहीं लगा सकते थे, इस हकीकत को समझ नहीं पा रहे थे कि खुदावंद यीशु मसीह जब मसीहा बनकर उनके लिए आया है तो वो उससे बहुत बड़ा काम करने को है। वो उन्हें गुनाह की ग़ुलामी से छुड़ाने को हैं और खुदा के साथ अमन कायम करने को हैं। वो ये समझ रहे थे कि खुदावंद यीशु मसीह आएंगे और उनके मुल्क में जो है एक सियासी लीडर के तौर पर अमन को भी कायम करेंगे, लेकिन वो इस हकीकत को असल में जो खुदा के बड़े मकसद था उसको समझ नहीं पा रहे थे। बिल्कुल। और इलियासिफ, आप क्यों नहीं इसके लिए रोमियो 6 बाब और उसकी 5वीं आयत से लेकर 7वीं आयत तक पढ़ते जी, इसमें इसका जिक्र भी हमें मिलता है और ये इस बात को ज़ाहिर करता है कि खुदावंद यीशु मसीह जो हैं वो एक बड़े मकसद को जो है वो पूरा करने के लिए आ रहे थे, क्योंकि जब हम उसकी मौत की मुशाहबत से उसके साथ पेवस्ता हो गए तो बेशक उसके जी उठने की मुशाहबत से भी उसके साथ पेवस्ता हो गए। चुनांचे हम जानते हैं कि हमारी पुरानी इंसानियत उसके साथ इसलिए मसलूब की गई कि गुनाह का बदन बेकार हो जाए ताकि हम आगे को गुनाह की ग़ुलामी ना करें, क्योंकि जो मुआ वो गुनाह से बरी हुआ। इलियासिफ, देखें कितनी खूबसूरत ये हवाला है और इसमें हमें पता चलता है कि खुदावंद यीशु मसीह हमारे गुनाहों के लिए सलीब पर मुए और हमारे गुनाहों से हमें की ग़ुलामी से आज़ादी बख्शी। और इस हवाले से पता चलता है कि हमारी पुरानी इंसानियत जो थी वो खुदावंद यीशु मसीह के साथ मसलूब हो गई। जी, हमारी पुरानी इंसानियत खुदावंद यीशु मसीह के साथ मसलूब हुई। खुदावंद ने हमें नई जो है वो इंसानियत बख्शती है, ऐसी इंसानियत जो कि हमें खुदावंद के साथ चलने और खुदावंद की मानंद बनने के लिए बख्शी गई है। काशिफा, यहाँ हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह के आने का बड़ा मकसद ये था कि वो इसराइलियों को और सारी कौम को और सारी दुनिया को जो है
وہ گناہ کی غلامی سے جو ہے وہ آزاد کریں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس امن کو قائم کریں جو خدا کے ساتھ ہمارا ٹوٹ چکا تھا۔ یاد ہے جب آپ کو کہ آدم اور حوا نے گناہ کیا اور ان کی گناہ کے باعث جو ہے ہم انسان اور خدا کے درمیان جو ہے وہ رشتہ ٹوٹ گیا اور ایک خلیج حائل ہو گیا، اور انسان اپنی کوشش سے، اپنے نیک اعمال سے، اپنے فلسفے کی بدولت خدا تک رسائی پانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن وہ ناکام رہا۔ لیکن خداوند یسوع مسیح کے آنے کا ایک بڑا مقصد یہ تھا کہ اس خلیج کو جو خدا اور انسان کے درمیان حائل ہو گیا تھا، وہ اپنی موت اور اپنی قربانی کے وسیلے سے اور اپنے جی اٹھنے کے وسیلے سے اسے پورا کریں، اور یوں خدا اور انسان کے درمیان میں وہ امن جو ہے وہ قائم ہو۔ اور یہودی جو تھے یا اسرائیلی جو تھے وہ اس بات کو سمجھ نہیں رہے تھے، وہ صرف اس بات کے لیے فکر مند تھے کہ انہیں رومی غلامی سے آزاد کیا جائے اور ان کے ملک میں جو ہے وہ امن قائم کریں۔ بالکل یاسف، اگر ہم کچھ دیر کے لیے سوچیں کہ خداوند یسوع مسیح اگر ہمارے لیے قربانی نہ دیتے اور اگر وہ مردوں میں سے نہ جی اٹھتے تو ہماری حالت کیا ہوتی، اور اس کا حوالہ بھی ہمیں ملتا ہے اگر ہم دیکھیں پہلا کرنتھیوں اس کے 15ویں باب کی 12 سے 17ویں آیت تک، اور یہ حوالہ بڑا خوبصورت ہے جو میں آپ کے ساتھ پڑھنا چاہتی ہوں۔ جی بالکل، یہ 15واں باب ہے۔ جی، پس جب مسیح کی یہ منادی کی جاتی ہے کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا، تو تم میں سے بعض کس طرح کہتے ہیں کہ مردوں کی قیامت ہے ہی نہیں؟ اگر مردوں کی قیامت نہیں تو مسیح بھی جی نہیں اٹھا، اور اگر مسیح نہیں جی اٹھا تو ہماری منادی بھی بے فائدہ ہے اور تمہارا ایمان بھی بے فائدہ، بلکہ ہم خدا کے جھوٹے گواہ ٹھہرے، کیونکہ ہم نے خدا کی بابت یہ گواہی دی کہ اس نے مسیح کو جلایا، حالانکہ نہیں جلایا۔ اگر بالفرض مردے نہیں جی اٹھتے، اور اگر مردے نہیں جی اٹھتے تو مسیح بھی نہیں جی اٹھا، اور اگر مسیح نہیں جی اٹھا تو تمہارا ایمان بے فائدہ ہے، تم اب تک گناہوں میں گرفتار ہو۔ کاشفہ، یہاں پر خداوند کا کلام بڑے واضح طور پر بتاتا ہے کہ اگر خداوند یسوع مسیح نہ جی اٹھتے تو ہماری منادی بیکار تھی، خداوند یسوع مسیح نہ جی اٹھتے تو ہمارا ایمان جو تھا وہ کسی فائدے کا نہیں تھا۔ اگر خداوند یسوع مسیح نہ جی اٹھتے تو آج ہم اب تک گناہ کی غلامی میں جو ہے وہ زندگی گزار رہے ہوتے۔ یہودی جو تھے یا اسرائیلی جو تھے وہ اس بات کو سمجھ نہیں پا رہے تھے، کیونکہ وہ رومی حکومت سے آزادی چاہتے تھے، اور وہ صرف اسی امید میں تھے کہ اس زندگی میں انہیں ایک نئی امید مل جائے۔ تھوڑی دیر کے لیے ہم صرف سوچیں کہ اگر خداوند یسوع مسیح کی موت نہ ہوتی اور وہ نہ جی اٹھتے تو ہم اب تک گناہ کی غلامی میں زندگی گزار رہے ہوتے، ہم اب تک جو ہے وہ نا امیدی کی زندگی گزار رہے ہوتے، ہم اب تک جو ہے وہ تکلیف اور پریشانی میں اپنی زندگی گزار رہے ہوتے۔ لیکن یہ خداوند کا فضل ہے، خداوند کا رحم ہے جو ہماری زندگیوں پر ہوا کہ خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے آج ہم جو ہیں وہ اس امید میں داخل ہیں، اور وہ یہ ہے کہ ہم گناہ کی غلامی سے آزاد ہیں اور خداوند کے ساتھ ہم امن قائم کر سکیں۔ الیاسف، ان ساری باتوں سے مجھے بہت برکت ملی ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ آج جو کچھ ہم نے سیکھا ہے اس کا اعادہ کریں۔ ضرور۔ خداوند یسوع مسیح ہمارے گناہوں کے لیے مصلوب ہوئے اور ہم گناہوں کی غلامی سے آزاد ہوئے، ہماری پرانی انسانیت اس کے ساتھ مصلوب ہو گئی۔ خداوند یسوع مسیح کی موت اور جی اٹھنے کی بدولت وہ خلیج جو انسان اور خدا کے درمیان تھی پر ہوئی، اور ہمارا رشتہ خدا کے ساتھ استوار ہوا۔ خداوند یسوع مسیح کی موت اور جی اٹھنے کی بدولت تھی ہم نجات اور ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہوئے، جسے ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا کر حاصل کرتے ہیں۔ الیاسف، کیوں نہ ہم ایسا کریں کہ آج رات کو ہی بچوں کے ساتھ بیٹھیں، اور اس سے پہلے کہ ہم اس پلے کے لیے جائیں ہم بچوں کو خداوند یسوع مسیح کی موت اور ان کے جی اٹھنے کی کہانی سنائیں، تو وہ زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں گے جب وہ کل اس پروگرام کو دیکھیں گے۔ اور بالکل، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس ساری کہانی کو بہتر طور پر سمجھ بھی پائیں گے۔ کاشفہ، آپ کے لیے اور بچوں کے لیے میرے پاس ایک اور سرپرائز ہے، آپ کو پتہ ہے وہ کیا ہے؟ اچھا، وہ کیا؟ وہ یہ ہے کہ ہم کل جو ہیں پلے دیکھنے کے بعد باہر کھانا کھائیں گے، اور بچوں کے ساتھ اس کے بعد تھوڑی دیر کے لیے ہم باہر گھومنے بھی جائیں گے، اور بچے جو ہیں اس بات سے بہت ایکسائٹڈ ہیں۔ واہ، یہ تو زبردست ایکسائٹمنٹ ہے الیاسف، میرے خیال میں یہ سب کے لیے ٹریٹ ہوگی۔ یس۔